बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक निहायत मेहनती किसान जिसका नाम रहीम था एक ज़रूरी गांव में रहता था जो कि पाकिस्तान के सरखेज़ सूबा पंजाब में वाक़ था। रहीम के 4 बेटे थे। उनके नाम थे अकबर, असगर, नासर और बाबर। बाबर जो कि चारों में सबसे छोटा था। ये चारों भाई दूसरे सब इन बच्चों से बहुत मुख्तलिफ थे जो कि करीबी दही इलाकों में रहते थे, क्योंकि ये चारों अपना ज़्यादातर वक्त खेलने और शरारतें करने में गुजारते थे। जब हमसाए में रहने वाले लोग इन भाइयों की शरारतों से तंग आ जाते तो वो रहीम से इनकी शिकायत करते। तब वो सब शरारती भाई भोले बन जाते और वादे पर कायम रहने का इरादा किए बगैर हमसायों से माफ़ी भी मांग लेते। गांव में एक प्राइमरी स्कूल था। रहीम ने अपने चारों बेटों को वहां इस उम्मीद में दाखिल करा दिया कि इनके अंदर कोई नज़म ज़ब्त कायम होगा। मगर ये सब भाई रोज़ाना स्कूल बहुत देर से जाते और उस्ताद ख्वाह कितनी दफ़ा डांट डपट करते, मगर वो अपने तौर तरीके ना बदलते। रहीम बहुत ही रहमदिल इंसान था और इसने कभी अपने बेटों के साथ सख्त कलामी नहीं की, बल्कि वो इनके पास बैठ जाता और इनको दलाइल देकर समझाने की कोशिश करता। प्यारे बेटो, रहमदिल वालिद ने एक दिन बहुत प्यार से कहा, तुम लोग अभी बहुत कमसिन हो और अपना तमाम वक्त खेल कूद में गुजारते हो, लेकिन अगर तुमने इस उम्र में मेहनत करना ना सीखा तो जब तुम लोग बड़े हो जाओगे तो कुछ भी करने के काबिल नहीं होगे। सब बेटे यकज़बान होकर बड़े जोश से कहते हैं, अब्बाजान आप बिल्कुल फ़िक्र न करें, हम बहुत जल्द सब कुछ सीख लेंगे, हम वादा करते हैं। लेकिन जैसे ही उनके वालिद इन्हें एक और मौका देने के लिए राज़ी होता तो चारों भाई अपना वादा फ़ौरन भूल जाते और जल्द ही अपने पुराने तौर तरीकों पर उतर आते और वो जिधर भी निकल जाते शरारतें करते, तबाही और बर्बादी ढाते नजर आते। अगर कोई इनसे कोई काम करने के लिए कहता तो वो सब तरह तरह के बहाने बना देते, जबकि दरअसल ये चारों भाई नहायत सुस्त और काहिल थे। फिर इसी तरह दिन, महीने और साल गुजर गए और ये चारों बढ़कर जवान हो गए। इन्होंने पढ़ना लिखना बिल्कुल ना सीखा और ना ही इन्होंने खेत पर कोई काम वालिद की मदद के लिए किया। वो हमेशा एक दूसरे को अपनी मन गढ़ंत फजूल बातों और मुश्किलात के लिए इल्ज़ाम देते रहते और इनमें से किसी एक ने भी कभी एक दफ़ा भी अपने पूरे तौर तरीके के लिए अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं की। आखिर रहीम एक ज़ईफ़ और बूढ़ा आदमी हो गया, मगर फिर भी वो कभी खेत पर सारा दिन खुद अकेला ही काम करने पर मजबूर था। ये काम एक बूढ़े आदमी के लिए बहुत मेहनत का था और रहीम को वो दिन बहुत मुश्किल लगने लगे थे। फसल की पैदावार में भी कमी आ गई और इसके साथ ही इस दौलत में भी जो कि वो फसल को मंडी में बेचकर हासिल कर सकता था। रहीम और इसकी बीवी अपने मुस्तकबिल के बारे में बहुत परेशान थे, मगर वो चारों भाई इन वाक़यात के बारे में बिल्कुल भी परेशान ना होते थे। कभी कभार वो खेत में अपने वालिद की मदद करने चले जाते, लेकिन ज़्यादातर अपने बचाव की खातिर बहाने बनाते रहते। वो तमाम दिन सिर्फ निकम्मे बैठे रहते, खाते पीते और आराम से सोते। अगर कभी कोई अकबर से कहता कि वो खेत पर जाकर अपने वालिद की मदद करे तो वो कहता कि दूसरे तीनों में से कोई जाकर मदद कर दे, क्योंकि मेरे तो सर में दर्द है, वगैरह वगैरह। इसी तरह हर एक भाई को जब भी कोई किसी किस्म का काम करने को कहता तो वो उसी किस्म का बहाना बना देता और इनमें से हर एक अपने दूसरे भाइयों में से किसी एक को वो काम करने के लिए पेश कर देता। फिर एक वक्त ऐसा आया कि रहीम वाकई इस कदर ज़ईफ़ और बीमार हो गया कि कोई काम करने के काबिल नहीं रहा और इसने हकीकत में ये महसूस किया कि वो ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकेगा। रहमदिल बाप अपने निकारा बेटों के बारे में बहुत फ़िक्रमंद हो गया और इसके दिमाग को बहुत से मुश्किल सवालात ने घेर लिया। इसे ये नहीं मालूम था कि जब वो नहीं होगा तो इनका क्या होगा। इन्होंने कोई हुनर नहीं सीखा था, इसलिए वो अपने लिए रोज़ी कैसे मुहैया कर सकेंगे। इनके बुरे अमाल के बावजूद रहीम अपने बेटों को दिल से चाहता था और इनकी मदद करना चाहता था। इसलिए वो बेचारा ज़ईफ़ आदमी बहुत ही गौर से ये सोचने लगा कि क्या किया जाए। बहुत देर गौर करने के बाद रहीम को एक मंसूबा समझ में आया, जिसके बारे में इसने ख्याल किया कि शायद वो कारआमद हो सके। फिर वो खुद ब खुद मुस्कुराया और इसने अपनी बीवी से कहा कि वो इसके चारों बेटों को बुलाकर लाए ताकि वो इसके सामने आकर बैठें और इससे पहले कि वो कब्र में जा सोए इन्हें अपनी वसीयत सुनाए और नसीहत के चंद अल्फाज भी कह सके। रहीम की बीवी ये सुनकर बहुत परेशान हो गई, क्योंकि वो अपने खामद को बहुत चाहती थी,
بہرحال اس نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور انہیں ان کے والد کی خواہش کے بارے میں بتایا۔ چاروں بھائیوں کو اس بات کا بہت صدمہ ہوا کہ ان کا باپ فوت ہو جائے گا۔ وہ اپنے والد کے قدموں کے پاس اس کی آخری وصیت سننے کے لیے بیٹھتے ہی رونے اور آہذاری کرنے لگے۔ پیارے بیٹو، رحم دل باپ نے کہا، میں نے زندگی بھر تم سے محبت کی ہے اور تمہاری دیکھ بھال کی۔ میں نے واقعی پوری کوشش کی کہ تم خوشی اور آرام و عائش سے رہو اور میں تمہاری حفاظت کرتا رہا۔ لیکن اب میں بوڑھا اور بیمار ہوں اور جانتا ہوں کہ میں جلد ہی مر جاؤں گا۔ بوڑھا پھر کھانسنے لگا، اس کی سانس میں کھرکھراہٹ تھی اور اب چاروں بھائی خود دیکھ سکتے تھے کہ ان کا باپ حقیقت میں بیمار تھا۔ لیکن میں نے ایک بہت بڑا خزانہ تم لوگوں کے لیے بچا رکھا ہے، رحیم نے گفتگو جاری رکھتے ہوئے کہا، تاکہ تمہاری زندگی میرے جانے کے بعد بہت عرصے تک آپ آرام سے گزرتی رہے۔ بہت زمانہ گزرا، میں نے اپنے کھیت کی زمین میں کسی جگہ ایک بہت بڑا اور بہت گہرا گڑھا کھودا۔ پھر میں نے اس گڑھے میں اس خزانے کو اس وقت کے لیے کہ جب تمہیں اس کی ضرورت پڑے حفاظت کے ساتھ دفن کر دیا۔ لیکن اب مجھے بالکل یاد نہیں رہا کہ وہ کس جگہ پر ہے۔ چاروں بھائی ایک دوسرے کی طرف تعجب سے دیکھنے لگے، لیکن وہ اپنے باپ کے خزانے کے تصور سے کافی خوش بھی نظر آ رہے تھے۔ میرے مرنے کے بعد تمہیں اس کا سراغ لگانا ہوگا اور اسے کھود کر نکالنا ہوگا، رحیم نے بات جاری رکھی۔ پھر تم اپنے چاچا سے، جو کہ اس وقت خاندان میں سب سے بڑے ہوں گے، درخواست کرنا کہ وہ اس خزانے کو تم چاروں کے درمیان برابر حصوں میں تقسیم کر دیں۔ اس کے لیے آپس میں جھگڑے مت کرنا، اپنے چاچا کے فیصلے کی تعظیم کرنا۔ یاد رکھو کہ اپنے بڑوں کی عزت کرنا ہماری تہذیب کا ایک اہم حصہ ہے۔ تمہیں ان کی عزت کرنے کو اپنا فرض سمجھنا چاہیے۔ چاروں بھائی کھیت میں دفن کیے ہوئے خزانے کو فوراً ہی ڈھونڈنے کے لیے مضطرب نظر آنے لگے۔ رحیم نے یہ ظاہر کیا کہ اس نے اپنے بیٹوں کو اس رویے کو دیکھا ہی نہیں اور اس نے اپنی تقریر جاری رکھی۔ ایک اور نصیحت جو کہ میں تمہیں دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ تم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کبھی مت لڑنا۔ تمہارے دشمن تمہیں منصوبہ بندی اور ساز باز کرنے کے لیے اکسائیں گے، لیکن کچھ بھی ہو جائے تم چاروں ہمیشہ متحد رہنا۔ مل جل کر تم سب بہت طاقتور ہوگے اور کوئی بھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا، اور کسی کو بھی اس خزانے کے بارے میں اس وقت تک مت بتانا جب تک تمہیں وہ مل نہ جائے۔ جب رحیم نے اپنی تقریر ختم کی تو اس نے آنکھیں بند کر لیں، پھر وہ جلد ہی فوت ہو گیا۔ اب اپنے والد کے جنازے اور تدفین کے بعد ان بھائیوں نے اپنے کھیت کے دوسرے سرے سے کھودنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اب تک اپنی زندگی بہت سستی، کاہلی، آرام اور آسائش میں گزاری تھی، اس لیے کھیت کے تھوڑے سے حصے کو کھودنا بھی ان کو بہت مشکل لگا۔ سست اور کاہل سب بھائی جلد ہی ہار کر گھر پر آرام کرنے کے لیے چل دیے۔ اگلے دن پھر ایسا ہی کیا، پھر اس سے اگلے دن اور اس سے بھی اگلے دن ایسے ہی کرتے رہے، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ مگر یقیناً کھیت کا زیادہ تر حصہ بھائیوں نے کھود ہی لیا۔ ان کو اسی طرح کام کرتے مہینے بھر اور گزر گیا، مگر انہیں دفن کیا ہوا خزانہ نہیں ملا۔ وہ کسی اور سے اس کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتے تھے اور نہ ہی کسی کی مدد لینا چاہتے تھے، کیونکہ وہ اس خزانے میں کسی اور کو حصے دار نہیں بنانا چاہتے تھے۔ وہ سب کھدائی کرتے کرتے بہت تھک گئے، مگر ان میں سے کوئی بھی اس خزانے کو چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ آخر کار بھائیوں نے غور کیا کہ انہوں نے پورا کھیت کھود ڈالا، لیکن خزانے کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ تب انہوں نے خیال کیا کہ ان کے باپ نے خزانہ بہت ہی گہرا دفن کیا ہوگا، اس لیے انہوں نے اور بھی زیادہ گہرا کھودنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک اور مہینہ گزر گیا، مگر دفن کیے ہوئے خزانے کا کوئی نشان بھی نہیں تھا۔ سارا کھیت اب پوری طرح نیچے سے اوپر ہو چکا تھا اور ہمسائے بھی ان بھائیوں کی محنت پر رشک کرنے لگے تھے۔ آخر کار چاروں بھائیوں نے دفن کیے ہوئے خزانے کو کبھی بھی پا لینے کے خیال کو ترک کر دیا، مگر یہ دیکھ کر کہ انہوں نے کھیت کو اتنی اچھی طرح تیار کر لیا تھا، اس لیے انہوں نے وہاں پر اس موسم میں گندم کی کاشت کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب فصل کاٹنے کا زمانہ آیا تو اس کھیت میں بہت اعلیٰ درجے کا اور بہت مقدار میں گندم پیدا ہوا، جس کو وہ سب بھائی منڈی میں لے گئے اور اسے ہزاروں روپے میں فروخت کر دیا۔ اپنے والد کی نصیحت پر چلتے ہوئے سب بھائی اپنی کمائی ہوئی دولت کو اپنے چاچا کے پاس لے گئے اور ان سے اس رقم کو چاروں میں برابر تقسیم کرنے کی درخواست کی۔ ان کے چاچا چاروں بھائیوں پر فخر کرنے لگے اور بولے، شاباش میرے بھتیجو،
तुमने आखिरकार ये साबित कर दिया कि तुम मेरे मेहनती भाई रहीम के मेहनती बेटे हो। ये खेत जो मेरा भाई तुम्हारे लिए छोड़ गया है वो खुद ही एक खजाना है। अगर तुम इसी तरह मेहनत करते रहोगे तो तुम इसका हमेशा इनाम पाते रहोगे। अगले साल चारों भाइयों ने मेहनत करके फिर गंदम की काश्त की। इस दफ़ा पैदावार पहले से भी बढ़कर हुई और जब इन्होंने ये गंदम मंडी में फ़रोख्त की तो इन्होंने पहले से बहुत ज़्यादा रकम बनाई। कुछ साल तक इसी तरह काम करने के बाद चारों भाई काफ़ी अमीर हो गए और अपने काम में भी खुश रहने लगे। आखिरकार ये वाज़ेह हो गया कि अकबर, असगर, नासिर और बाबर ने दफन किए हुए खजाने के मुअम्मे को हल कर लिया कि असल खजाना तो मेहनत और तरबीती निज़ाम का सिला था। चारों भाई अपने वालिद की होशियारी और दूरबीनी पर फ़ख्र करते थे, क्योंकि सिर्फ वही था कि जिसने इनको मेहनत, नज़्म, ज़ब्त, इत्तेहाद और अपने बड़ों की तज़ीम की फ़जीलत का सबक दिया था। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी सबक आमूज़ वीडियो है। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।